व्यूअर्स, मेरा नाम मोहम्मद इमरान है। मैं अपने चैनल पाक न्यूज अब से आप लोगों को खुश आमदीद कहता हूँ और उम्मीद करता हूँ आप लोग जहां भी होंगे अपनी फैमिली के साथ खुश और खुरम जिंदगी गुजार रहे होंगे और महफूज भी होंगे। व्यूअर्स, आज हम बात करेंगे इमरान खान साहब की पेशी के रिलेटेड, जिसमें इमरान खान साहब के ऊपर फर्द जुर्म आयद होनी थी। उसके बाद बात करेंगे एक्स फेडरल मिनिस्टर शेख रशीद अहमद साहब के ऊपर, जिन्होंने आज थाना कोसार में एक एप्लीकेशन दी है, उसके मतलब बात करेंगे। बात स्टार्ट करते हैं इमरान खान साहब की पेशी के मतलब। आज इमरान खान साहब ने अदालत से माफी मांगी, गैर मशरूत माफी एक किस्म की उन्होंने आज मांग ली है। आपको बताते हैं कि सुनवाई कैसे शुरू हुई और किन किन जजेस ने जो है वो इसकी सुनवाई की। बात जो है वो आज ये थी कि लोगों की अरमानों पर पानी फेर दिया गया। लोगों ने ये सोचा था कि नाअहली की जो तलवार इमरान खान साहब के सर के ऊपर लटक रही है वो इमरान खान साहब को ले डूबेगी। इमरान खान साहब माफी नहीं मांगेंगे, जिद पे कायम रहेंगे और इमरान खान साहब को नाअहल करार दे दिया जाएगा। जबकि मैं अपने बहुत सारे व्लॉग्स में पहले कह चुका हूं, जिस दिन से ये केस शुरू हुआ है मैं आप लोगों को इसके बिल्कुल स्टेज वाइज जैसे जैसे ये केस आगे जाता रहा मैं इसके बारे में आप लोगों के साथ डिस्कशन करता रहूं और आप लोगों को ये बात इंफॉर्म करता रहूं कि इमरान खान साहब को अनकंडीशनल अपोलोजाइज करना पड़ेगा ताकि इमरान खान साहब अपने अगले हदफ की तरफ जा सके। इमरान खान साहब का स्टे इसी जगह पे ना हो। मैं अलान ये बात कई दफा कह चुका हूं कि इमरान खान साहब को अनकंडीशनल अपोलोजाइज करना चाहिए। आखिरकार आज वो दिन आ गया। मैं आपको यहां पे बताता हूं कि आज की जो सुनवाई थी वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस अतर मिन्नाउल्लाह और उसके बाद जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब और सेकंड में जो थे जस्टिस मोहसिन अख्तर क्यानी साहब, थर्ड में जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी साहब और इनके बाद जस्टिस बाबर सत्तार ने मिलकर इस केस की सुनवाई की। और उसमें फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इमरान खान साहब अपने वकील हामिद खान के हमरा पेश हुए। अदालती मामलीन में मनीर अकरम, मखदूम अली खान, मलाइका बुखारी, अटारनी जनरल अशतरो और साफ भी अदालत में रूबरू पेश हुए। चीफ जस्टिस अतर मिन्नाउल्लाह खसूसी हदायत पर प्रेस रूम में और बार रूम के अंदर स्पीकर्स नस्ब किए गए ताकि इसकी लाइव जो है वो सुनवाई हो सके और लोग भी इसको सुन सकें। समाअत के शुरुआत में चीफ जस्टिस अतर मिन्नाउल्लाह ने कहा कि आज हम फर्द जुर्म आयद करेंगे, इसके अलावा कुछ नहीं करेंगे। आज सिर्फ फर्द जुर्म आयद होगी, जिस पर वकील हामिद खान ने पीटीआई के वकील हामिद खान ने कहा कि इमरान खान साहब अदालत के रूबरू पेश होकर कुछ अर्ज करना चाहते हैं। चेयरमैन पीटीआई इमरान खान रोस्टम पर आए और बोलने की इजाजत तलब की। चीफ जस्टिस साहब से बोलने की इजाजत मांगी और जिस पर चीफ जस्टिस साहब ने इमरान खान साहब को बोलने की इजाजत दे दी। जिस वक्त अदालत ने इमरान खान साहब को बोलने की इजाजत दी, चेयरमैन पीटीआई इमरान खान ने अपने बयान में कहा कि मैं इरादी तौर पर खातून जज को धमकी नहीं दी थी और ना देना चाहता था, ना मैंने कोई ऐसी बात की थी। मैंने अपनी तकरीर में लीगल एक्शन लेने का कहा था। चेयरमैन पीटीआई ने कहा कि मैं खातून जज के पास जाकर माफी मांगने के लिए तैयार हूं और उनको इस बात का यकीन दहानी भी करवाऊंगा कि ना मैं और ना मेरी टीम आपके खिलाफ कभी किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं करेंगे। उसके बाद उन्होंने कहा कि जिस वक्त ये केस डे बाय डे इसकी हायरिंग होती गई तो मुझे इसकी एहसासियत का अंदाजा हुआ। इमरान खान साहब ने इस चीज को माना और उन्होंने कहा उसके बाद मैंने फैसला किया कि मैं अदालत के रूबरू पेश होकर माफी मांगूंगा। और आज उन्होंने एक किस्म की गैर मशरूत माफी अदालत से मांग ली और उसके बाद जिस पर चीफ जस्टिस अतर मिन्नाउल्लाह ने कहा कि हम फर्द जुर्म आयद नहीं कर रहे। इमरान खान के इस बयान के बाद जो उन्होंने रोस्टम पर आकर दिया है सारे के सारे मामलात को क्लियर कर दिया। उन्होंने कहा, चीफ जस्टिस साहब ने कहा कि हमें तौहीन अदालत केस सुनना बिल्कुल अच्छा नहीं लगता। जिस अंदाज में और अवामी इज्तिमा में आपने ये बात की थी वो जरा ज़ेरे गौर थी, इसलिए ये केस चलाया गया। आज हम फर्द जुर्म आयद नहीं करेंगे। और उन्होंने इमरान खान साहब को ये कहते हुए ये भी कहा कि आइंदा आने वाली पेशी के ऊपर आप अपना बयान हल्फी जमा करवाएं और अगले हफ्ते तक ये सुनवाई जो है दोबारा मुअत्तल कर दी गई। आपको यहाँ पे बताते हैं कि इमरान खान साहब जो कामरान खान साहब के एक प्रोग्राम के अंदर एक इंटरव्यू के अंदर ये बात कह चुके हैं कि मैं तो पिछली ही पेशी पर इस केस को ख़त्म करवाना चाहता था, मैं माफ़ी मांगने के लिए तैयार था। जिस वक्त मैंने इजाज़त तलब की बात करने की तो चीफ जस्टिस साहब ये कहकर उठ गए
کہ ہم نے آپ کے وکیل کی بات سن لی ہے، اب مزید سننے کے لیے کچھ نہیں رہا۔ 22 سپٹمبر کو فرد جرم عائد کی جائے گی۔ یہ کہنے کے بعد چیف جسٹس صاحب جو ہے وہ کمرہ عدالت سے چلے گئے، اس وجہ سے میں اس وقت یہ بیان نہیں دے سکا۔ 12 دفعہ یہ بات کرنے کے باوجود اگر خان صاحب آج 22 سپٹمبر کو یہ بات کر رہے ہیں کہ انکنڈیشنل اپالوجائز کر رہے ہیں اور انہوں نے کر لی ہے، تو یہ بات آج سے 1.5 مہینہ پہلے جب یہ کیس سٹارٹ ہوا تھا اس وقت بھی یہ معافی مانگی جا سکتی تھی اور ہم ایک درست سمت کی طرف جا سکتے تھے، اس کو اتنا لٹکانے کی ضرورت نہیں تھی۔ میں اس وقت بھی یہ بات کہتا تھا کہ اپنے رائٹ اور لیفٹ مت دیکھیں، اپنے دل کی بات سنیں، آپ کو انکنڈیشنل اپالوجائز کر لینا چاہیے۔ اس کی ریزن ایک یہ تھی کہ اس لیے بھی اس کے اوپر آپ لوگوں کو جو ہے وہ نائل قرار نہیں دیا جا سکتا تھا کیونکہ آپ نے کوئی ڈائریکٹلی دھمکی نہیں دی تھی، آپ نے ایک لیگل ایکشن کی بات کی تھی۔ لیگل ایکشن کی بات بہت سارے جلسوں میں بہت ساری جگہوں پر بہت سارے رہنما کر چکے ہیں، لہٰذا ایسی کوئی غلط بات نہیں تھی۔ بہرحال دیر ہے درست ہے، کہتے ہیں نا کہ وہ صبح کا بھولا شام کو اگر واپس گھر آ جائے تو اس کو بھولا نہیں کہتے، تو سو آپ بھی وہ بھولے نہیں ہیں، سو آپ آگے ہیں، تو اس لیے یہ بیٹر ہے، آپ نے یہ اچھا کیا انکنڈیشنل اپالوجائز کر کے۔ میں آپ کو یہ بات بتاؤں یہاں پہ کہ عمران خان صاحب کو چاہیے کہ اپنے تمام کے تمام معاملات کے اوپر ذرا غور کریں اور ان لوگوں کے ساتھ ان چیزوں کو پنگا نہ لیں جن چیزوں کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ حقیقی آزادی کی بات کرتے ہیں، آپ عوام کی بات کرتے ہیں، آپ عوام میں رہیں گے تو آپ اس کو آگے چلائیں گے۔ لیکن میں آپ کو یہاں پہ ایک اور بات کہوں گا خان صاحب کہ اگر لاسٹ ٹائم کی طرح ہی آپ لوگوں نے کرنی ہے، آ کے قرضے ہی لینے، آ کے یہی کہنا ہے کہ پچھلی گورنمنٹ نے یہ کر دیا وہ کر دیا، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو چاہیے کہ اگر اللہ تعالیٰ آپ کو عزت بخشتا ہے اور اللہ تعالیٰ اگر آپ کو اقتدار میں لے کر آتا ہے تو آپ اپنی عوام کا خیال رکھیں۔ آپ کا کام ہے چوروں کو پکڑنا، اور اگر آپ چوروں کو پکڑتے ہیں تو اس کا عدالتوں کا کام ہے ان کو سزا دینا، آپ کا کام نہیں ہے۔ آپ اپنے جلسے جلوس جتنے مرضی کریں لیکن آپ کو دوبارہ سے ان کے بارے میں بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ اپنے فوکس کریں اپنے وقت کے اوپر کہ ہم نے عوام کو کیسے ڈیلیور کرنا ہے۔ اس کے بعد بات کریں گے سبب وفاقی وزیر ہے داخلہ، جو وزیر داخلہ تھے شیخ رشید احمد نے فون پر ملنے والی دھمکیوں کے خلاف آج تھانہ کوہسار میں درخواست جمع کرا دی۔ 22 سپٹمبر 2022 SHO تھانہ کوہسار اسلام آباد: مجھے کئی روز سے قتل اور اغوا کی فون پر دھمکیاں مل رہی ہیں درجہ ذیل نمبر سے۔ اس میں 2 نمبر ہیں یو فون کے، اور جو 3rd نمبر لکھا ہوا ہے وہ 0999 سے لکھا ہوا ہے، 4 کے اوپر انہوں نے ایک ان نون نمبر لکھا ہوا ہے، لکھا ہوا ہے جسٹ، اور 5th کے اوپر انہوں نے 097 لکھا ہوا ہے۔ متعلقہ اداروں کو بھی میسج کر دیا ہے، احتیاطاً تحریر آپ کو لکھ کر دے رہا ہوں تاکہ بوقت ضرورت کام آئے۔ بکلم خود شیخ رشید احمد، ساتھ ان کے سائن ہے F74 اسلام آباد، اور ساتھ شیخ صاحب کا موبائل نمبر ہے۔ شیخ صاحب کو، جس کو ہم لوگ کہتے تھے یا لوگ کہتے تھے یا صحافی کہتے تھے، یہ بندہ جو ہے ان کے آگے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ دور تک تعلقات ہیں۔ اب شیخ صاحب کو بھی دھمکیاں ملنا شروع ہو گئی ہے، شیخ صاحب کو بھی چپ کروانے کی کوشش کروائی جا رہی ہے۔ شیخ صاحب کے اوپر بھی جو ہے وہ مقدمات ہوں گے، شیخ صاحب کو بھی قانون کے دائرہ میں آنا پڑے گا۔ یا تو جو صحافی حضرات پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں ان کے اوپر کبھی بھی آج تک کچھ نہیں ہوا، نہ وہ کبھی اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بولتے ہیں، نہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے بارے میں بات کرتے ہیں، نہ وہ اسٹیبلشمنٹ کی زد میں آتے ہیں۔ جو لوگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ بات کرتے ہیں، لوگ اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہیں، ان کے خلاف ہی یہ کاروائیاں ہوتی ہیں۔ آپ کو بہت سارے ہمارے رہنما بھی ایسے ملیں گے تمام جماعتوں کے اندر انکلوڈڈ PTI جو پرو اسٹیبلشمنٹ ہیں۔ لوگ یہ پسند نہیں کرتے کہ اسٹیبلشمنٹ کے خلاف بیان دیا جائے۔ خان صاحب کو بھی چاہیے کہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اپنی سلام دعا بنا کے رکھیں تاکہ ملک کو ایک درست سمت کی طرف لے کر جایا جا سکے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ملک کے اوپر کوئی ایسا حکمران مسلط کرے جو ہمارے ملک کو قانون، شریعت اور اسلام کے مطابق چلائے، اور میری یہ بھی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اور ہمارے ملک کو منافقین سے بچائے۔ آمین ثم آمین۔ جہاں بھی رہیں خوش رہیں، اپنی فیملی کا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔